औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर रज़ा जना हूँ, आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। माज़रत दोस्तों, मेरी तबीयत थोड़ा ठीक नहीं है, गले में थोड़ा आपको लग रहा होगा। बहरहाल कोई बात नहीं, काम तो करना है। बात यह है कि मुल्क का अब खुदा ही हाफ़िज़ है। क्या ख्याल है दोस्तों? मुल्क में आपको नज़र आ रहा है कि कोई जमहूरियत नाम की कोई गवर्नमेंट है, या कोई कानून, इंसाफ, या किसी गरीब आवाम की कोई सुननी जा रही हो या सुन रहा हो? पहले भी नहीं सुनी जा रही थी, मगर कम से कम अभी जो हालात हैं इस टाइम मुल्क के, जो आप देख रहे हैं, ज़्यादतियों पे ज़्यादतियाँ, कोई अज़ला नहीं, कोई किसी को सुनने वाला नहीं। अगर कोर्ट से कोई किसी को रिलीफ मिल भी रहा है तो कोर्ट के आर्डर पे कोई इम्प्लीमेंट नहीं, यानी कोई किसी को कुछ समझ ही नहीं रहा। यानी एक देखे भाई, खुदा के वास्ते, मुल्क का एक दस्तूर है, एक आइन है, उस आइन के तहत हमें चलना पड़ता है। आप हिदायत तो यही देते हैं, फरमाते तो यही रहते हैं कि असेंबली कानून पास करती है और कानून जो है आवाम के लिए हतमी बात होती है और कानून के दायरे में रह के काम करने होते हैं। मगर कानून के दायरे में रहकर काम कौन करे? सिर्फ आवाम करे, या आवाम के ऊपर जो सुप्रीम ताकतें और हैं उनको भी कानून के दायरे में आना होता है? ये एक हकीकत है कि जो सुप्रीम ताकतें हैं या जो और इदारे हैं उनको भी कानून के दायरे में रहकर काम करना पड़ता है। अगर वो कानून के दायरे में रहकर काम करेंगे तो फिर कानून की असली माना में उसकी रूह जो है वो नजर आएगी। कैसे? जब आप कोर्टों के आर्डरों को इम्प्लीमेंट कराए नहीं, यानी एक डिसीजन आया, एक केस चला, 2-3 साल लगे, फिर उसके बाद वो डिसीजन आ गया और उस डिसीजन के ऊपर अब इम्प्लीमेंट का जब टाइम आ रहा है, उसके ऊपर जब अमल करने का टाइम आ रहा है, तो अब अमल कौन कराए? वो भी तो कानून ही कराएगा, कानूनी अमलदार ही कराएंगे। उनको मानेंगे तो जाहिर है, कानून के आर्डर को मानेंगे तो ये अमल होगा। मगर उसको भी अगर कोई नहीं माने तो फिर उसकी कौन सुने? फिर उसके ऊपर कौन ताकत है? और यही तो है एक उम्मीद, आसरा गरीब आवाम का कि जी हमारी कोर्ट कम से कम सुनेगी। और कोर्ट सुन तो रही है, मगर कोर्ट जो फैसला दे रही है उसके ऊपर इम्प्लीमेंट अगर नहीं हो रहा तो कम से कम जो कोर्ट है वो अपने यानी जो हुक्म दिया है, उसने जो डिसीजन दिया है, उसके ऊपर अगर इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा तो आप उसके ऊपर इम्प्लीमेंट कराएं। ये तौहीन अदालत है, आपके फैसले की तौहीन है। अगर जजों के फैसलों की तौहीन होने लगी, कोर्ट के फैसलों की तौहीन होने लगी, तो फिर कौन मानेगा किसी चीज को? कोई किसी को नहीं मानेगा। यहां तक हम पहुंच क्यों गए हैं? ये भी बात एक समझने वाली है मेरे दोस्तों। यहां तक हम आकर पहुंच क्यों गए हैं? यहाँ ये हालात ऐसे बनाए क्यों गए हैं? ये हालात ऐसे खुद ब खुद तो नहीं बने। इन हालात बनाने में किरदार तो है किसी लोगों का। क्या वो लोग इस मुल्क का खैर नहीं चाहते? क्या वो इस मुल्क के रहने वाले नहीं हैं? क्या उनको वो दर्द नहीं हो रहा कि ये हमारा मुल्क है, ये मुल्क है तो हम हैं? एक देखें, हकीकत है, थोड़ा मेरी बात कड़वी होगी मगर थोड़ा समझने वाली है। हम अगर खैर ख्वाह हैं इस मुल्क के, इस मुल्क ने हमें इज्जत दी, हमें रहने के लिए एक शरीयत दी और एक नाम दिया, एक शनाख्त दी और आज़ादी दी, मगर इन सब चीज़ों को हम क्यों नहीं कदर कर रहे हैं? इन चीज़ों की आपको, इन चीज़ों की कदर करने के लिए फिर आपको जाना पड़ेगा फ़लस्तीन, आपको जाना पड़ेगा कश्मीर, तो आपको कम से कम थोड़ा पता चल जाएगा कि आज़ादी चीज़ होती क्या है। मेरे ख्याल में आप लोगों को, कुछ दोस्तों को मेरी बात का गुस्सा लगेगा, मगर कुछ हकीकत वाली बातें हैं। आपको कदर इसलिए नहीं है इस मुल्क की क्योंकि आपको बना के किसी और ने दिया है। कुर्बानियां हम कहते तो हैं हमारे बाप दादाओं ने दी, मगर आपके बाप दादाओं ने दी होती तो शायद आपको फिर यहां तक इस मुल्क को पहुंचाने में आप किरदार अदा नहीं करते। अगर चलो अल्लाह मियां के करम से, उसके हबीब के करम से हमें एक आज़ाद मुल्क मिल गया है, तो अब कुछ तो कम से कम हम कदर करें इस चीज़ की। एक सियासी पार्टी को सिर्फ निशाना बनाना है, एक बंदे को सिर्फ निशाना बनाना है, बस सिर्फ यही काम है, और कोई काम रह नहीं गया हमारा। क्या ख्याल है? सिर्फ इमरान खान को टारगेट बनाना है, उसकी पार्टी को टारगेट बनाना है, उसके लोगों को टारगेट बनाना है, उसके लीडर्स को टारगेट बनाना है,
ان کی حق کی بات کو کسی کو ماننا نہیں ہے، ان کے جو یعنی جو پارٹی کے لیڈرز ہیں وہ جو بات کریں اس کو ماننا نہیں ہے، ان کو کچھ سمجھنا نہیں ہے، ان کو صرف دیوار سے لگانا ہے۔ اگر وہ کچھ نہ کچھ سیٹیں جیت تو پورا ملک آئے ہیں، مگر کچھ نہ کچھ سیٹیں اگر ان کے یعنی ہاتھ میں آگ بھی گئی ہیں آپ لوگوں سے بچ کے، تو ان کے اوپر بھی آپ کی نظر ہے کہ یہ بھی اتنی ان کے پاس سیٹیں ہیں کیوں؟ ان کی آپ نے سیٹیں لے لیں، ان کا آپ نے مینڈیٹ چرا لیا، ان کے حقوق پہ آپ نے ڈاکے ڈال دیے، اس کی پارٹی سے آپ نے سب وہ چیزیں چھین لی جس پہ ایک سے پولیٹیکل پارٹی جو انتخاب جیتی ہے، انتخاب لڑتی ہے، وہ چیزیں آپ نے ان سے چھین لی۔ مگر ابھی بھی آپ کو کیوں نہیں سمجھ آ رہا؟ کیوں نہیں ابھی کم سے کم اتنا آپ کو اپنا ضمیر نہیں کہہ رہا کہ ابھی تھوڑا ادھر بریک ہی لگا لیں؟ آخر انسان تو ہیں، ہمیں بھی اللہ میاں نے ایک ذہن دیا ہے، ضمیر دیا ہے، سوچ تو ضرور آتی ہوگی، سونے کے ٹائم پہ آتی ہوگی کہ کہاں تک کتنے تک آپ ظلم کریں گے۔ اب حالات یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ ایک بندہ کراچی سے نکلے، اسلام آباد جائے، خرچہ کر کے وہاں پہنچے، پھر کورٹ سے آرڈر لے۔ یہ حالات ہیں ہمارے ملک کے، کورٹ سے حالات لے کے جی میں اپنے قائد سے ملنے جا رہا ہوں، اس کے لیے آپ مجھے اجازت دیں، اور وہ کورٹ اجازت دے رہی ہے، مگر جب وہ بندہ جب پہنچ رہا ہے اسمبلی کورٹ اپنا جیل میں، تو وہاں جیل کا عملہ بول رہا ہے جی آپ کو ہم ملاقات نہیں کرائیں گے آپ کے قائد سے۔ میرا مقصد حلیم عادل شیخ صاحب سے ہے، صوبائی صدر ہے پی ٹی آئی کا، وہ خود بیچارہ رہا ہے جیل میں، مگر وہ اپنے قائد سے ملنے کے لیے جب کراچی سے اسلام آباد پہنچا، اسلام آباد سے پھر انہوں نے، حالانکہ حق تو یہ پہنچتا تھا وہ وہاں جا کے ڈائریکٹ ہی مل لیتے، قانون تو یہ ہے، مگر چلو قانون آپ نے اس کو مفروض بنا ہی لیا ہے، تو پھر وہ کورٹ گیا، ایک طریقہ جائز جو ہوتا ہے وہ اس نے لے لیا، ایک راستے سے گیا، کورٹ نے اجازت بھی دی، مگر جو عملدار ہیں جیل کے وہ اجازت نامے کو نہیں مان رہے، اور ان کو بول دیا کہ جی ہم آپ کی یعنی ملاقات نہیں کریں گے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ دو تین دن سے وہ سفر کر رہا ہے، وہاں پہنچا، پھر وہاں مایوسی سے پھر واپس آئے، یا پھر وہ جائے کورٹ کہ جی آپ کم سے کم توہین عدالت ہوئی ہے، آپ کے فیصلے کی توہین ہوئی ہے، آپ نے مجھے اجازت دی تھی اور بات میری نہیں سنی گئی، صرف ان چکروں میں ہی یعنی ہم چلیں گے یا باہر بھی نکلیں گے ہم؟ اب یہ وقت نہیں ہے، خدا کے واسطے اس ملک کو اس سمت پہ نہیں لے جائیں۔ اس ملک کو بہت سارے چیلنجز ہیں، ایسے چیلنجز ہیں معاشی کہ ہر بندہ سمجھ رہا ہے، یہ نہیں سمجھے کہ صرف آپ کے علم میں اور عوام شاید بے خبر ہے، نہیں، عوام باخبر ہے، ان کو پتہ ہے ہمارے چیلنجز اندرونی بیرونی بہت ہیں، خاص طور پہ معاشی، اور ان معاشی حالات کو تب تک کنٹرول نہیں کیا جا سکتا جب تک آپ لوگ سارے مل کر بیٹھ کر اس کا حل نہیں نکالیں گے۔ آپ منمانی کتنی بھی کریں مگر آپ کو ایک دن بیٹھنا پڑے گا، اگر آپ واقعی خیر خواہ ہیں، اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں اور اس ملک کے لیے کوئی بھلا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو مل کے بیٹھنا پڑے گا۔ تو لہٰذا انا والی سیاست اب ختم کرنی پڑے گی، آپ لوگ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوں، اگر ملک کے خیر خواہ ہیں، نہیں تو خدا کے واسطے اس ملک نے جو آپ کو عزت دی ہے، جو وقار دیا ہے، جو شناخت دی ہے، اس کا ہی قدر کر لیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ پسند آئیں گے، اور آپ مجھے اپنے کمنٹس میں جیسے یاد فرماتے ہیں ضرور کمنٹس دیا کریں، ہماری رہنمائی ہوتی ہے۔ اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا، سبسکرائب کریے، شیئر کریے، بہت شکریہ، خدا حافظ۔